David Blevins joins us now from Washington. David, in the US. Well, now President Zelensky, after those talks, says he is still willing to sign a minerals deal. क्या आप जानते हैं कि हालिया दिनों में एक मुलाकात ने दुनिया की सियासत में हलचल मचा दी है। एक ऐसा लम्हा जिसने यूक्रेन के सदर को हैरत में डाल दिया और क्रेमलिन भी इससे बहुत खुश हुआ। आखिर ऐसा क्या हुआ कि व्हाइट हाउस में होने वाली ये मुलाकात एक बड़ी सियासी जंग में बदल गई। चलिए जानते हैं पूरी कहानी। Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel. I'm not telling you. Because you're in no position to. व्हाइट हाउस में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की आमने सामने बैठे थे। ज़ेलेंस्की उम्मीद लेकर आए थे कि अमेरिका इन्हें मजीद फौजी इमदाद देगा, लेकिन अचानक ट्रंप ने सख्त लहजे में कहा, तुम तीसरी आलमी जंग के साथ खेल रहे हो। ये सुनकर ज़ेलेंस्की के चेहरे पे हैरानी और गुस्सा नुमाया हो गया। आखिर ट्रंप ने यह बात क्यों कही? ज़ेलेंस्की को उम्मीद थी कि अमेरिका रूस के खिलाफ यूक्रेन की हमायत जारी रखेगा, लेकिन ट्रंप ने वाज़ेह कर दिया कि वो मजीद मदद देने के हक में नहीं है। ज़ेलेंस्की के लिए ये एक बड़ा झटका था। नाज़रीन, दिलचस्प बात यह है कि इस मुलाकात में एक खुफिया मायदा भी होने वाला था। अमेरिका यूक्रेन से कीमती मादनी वसाइल खरीदने वाला था, लेकिन जैसे ही बात बिगड़ी, ट्रंप ने इस पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया। मायूस होकर ज़ेलेंस्की ने अपनी बाकी अमेरिकी मुलाकातें मंसूख कर दी और फौरन लंदन रवाना हो गए। वहां बरतानवी वजीर आज़म कीयर स्टारमर ने इन्हें गले लगाया और यकीन दिलाया कि बरतानिया यूक्रेन के साथ खड़ा है। With World War III, you don't have the cards right now. President Zelensky was in and out of the White House in just a few hours. लेकिन क्या बरतानिया अकेले इतनी बड़ी फौजी मदद दे सकता है जितनी अमेरिका दे रहा था? इसी दौरान रूसी हुकाम खुशी मना रहे थे। क्रेमलिन ने कहा यह मुलाकात यूक्रेन के लिए एक बड़ा धचका है। रूस को उम्मीद है कि अगर अमेरिका पीछे हटा तो वो यूक्रेन पर मजीद दबाव डाल सकेगा। क्या वाकई ये जंग का नया मोड़ हो सकता है? ट्रंप के सख्त मौकफ के बाद यूरोपीय ममालिक ने ज़ेलेंस्की की हमायत में बयानात देना शुरू कर दिए। फ्रांस, जर्मनी और बरतानिया ने वाज़ेह किया कि वो यूक्रेन के साथ खड़े हैं। लेकिन क्या इससे अमेरिका और यूरोप के दरमियान इख्तिलाफात बढ़ सकते हैं? ये प्रेस कॉन्फ्रेंस एक बड़ी कशीदगी में बदल चुकी है। अमेरिकी कांग्रेस में यूक्रेन की इमदाद के मुखालिफिन मजबूत हो रहे हैं। क्या यूक्रेन वाकई तन्हा रह जाएगा? ये मुलाकात एक संगीन सवाल खड़ा करती है। अगर अमेरिका ने वाकई इमदाद बंद कर दी तो यूक्रेन के पास क्या रास्ता बचेगा? क्या वो किसी नए इत्तेहादी की तलाश करेगा या रूस के साथ मुज़ाकरात पर मजबूर हो जाएगा? 2025 अमेरिका ने यूक्रेन के लिए सपोर्ट ऑफिशियली खत्म क्यों की? नो वेपन, नो डॉलर, और इवन के यूक्रेन को अकेला छोड़ दिया गया। जिस अमेरिका ने 3 साल तक यूक्रेन को $100 बिलियन दिए, वो अचानक पीछे क्यों हट गया? क्या ये जंग वाकई सिर्फ रशिया और यूक्रेन की है या फिर ये एक बड़ी जियोपॉलिटिकल चेस गेम का हिस्सा है? ये वही अमेरिका है जो अफगानिस्तान को 20 साल तक चलाते चलाते एक दिन अचानक भाग गया था। तो क्या यूक्रेन भी अमेरिका के लिए एक और अफगानिस्तान बन गया है? अगर यूक्रेन के रेयर मिनरल्स अमेरिका की इकोनॉमी और सिक्योरिटी के लिए इतने जरूरी हैं, तो फिर अमेरिका रशिया को ये रिसोर्सेज लेने का मौका क्यों दे रहा है? क्या बाइडेन का अनलिमिटेड सपोर्ट सिर्फ एक टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट था? और सबसे शॉकिंग, क्या ये जंग रशिया वर्सेस यूक्रेन है या सिर्फ एक बड़ी कारपोरेट वार जो मिनरल्स और पावर के लिए लड़ी जा रही है? Everybody has. दोस्तों, बेसिकली ये सिर्फ एक जंग नहीं, ये एक $1 ट्रिलियन वार है जो मिनरल्स, मनी और पावर के लिए लड़ी जा रही है। अमेरिका को यूक्रेन के मिनरल्स में इतना इंटरेस्ट क्यों है? क्या यूक्रेन सिर्फ एक बैटलफील्ड है या फिर एक कीमती खजाना? रशिया और चाइना भी इस खेल का हिस्सा क्यों है? क्या ये सब यूक्रेन की मदद के लिए हो रहा है या सिर्फ सुपर पावर की अपनी इकोनॉमी मजबूत करने का तरीका है? यूक्रेन सिर्फ यूरोप की ब्रेड बास्केट नहीं बल्कि एक हिडन ट्रेजर भी है।
یہاں چھپی ہوئی ہے دنیا کی سب سے قیمتی معدنیات لیتھیم جو الیکٹرک کارز اور موبائل بیٹریز میں یوز ہوتی ہے۔ یوکرین میں یہ بہت زیادہ کوانٹٹی میں پائی جاتی ہے۔ ٹائٹینیم جو فائٹر جیٹس اور سپیس راکٹس کے لیے ضروری ہے، یہ بھی یہاں بہت زیادہ کوانٹٹی میں پائی جاتی ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ ریئر ارتھ ایلیمنٹس جو سمارٹ فونز اور ڈیفنس ٹیکنالوجی کی فاؤنڈیشنز ہیں۔ پہلے یہ سب ریسورسز سوویت یونین کے کنٹرول میں تھے، مگر 1991 میں جب یوکرین آزاد ہوا تو کرپشن اور لیک آف انویسٹمنٹ کی وجہ سے ان کا پورا پوٹینشیل یوز نہیں ہو سکا۔ اب جب دنیا کو ان منرلز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے تو امریکہ اور یورپ جیسے بڑے بڑے ممالک یہاں انٹرسٹ لے رہے ہیں۔ Britain's Defence Secretary has said that a minerals deal between the US and Ukraine would be a good thing if it helps shape. Could Ukraine's vast, untapped mineral deposit? President Zelensky has suggested so in the past. Are essential for making batteries, while یوکرین کے منرلز صرف ایک اکنامک ایسٹس نہیں بلکہ جیو پولیٹیکل پاور کا حصہ ہے۔ 2014 میں جب رشیا نے کریمیا پر قبضہ کیا تو صرف لینڈ نہیں لیا بلکہ نیچرل ریسورسز پر کنٹرول بھی حاصل کر لیا۔ آج امریکہ چاہتا ہے کہ یہ ریسورسز رشیا کے کنٹرول سے نکل آئیں، لیکن صرف رشیا نہیں، چائنا بھی ایک بڑا پلیئر ہے۔ آج دنیا کے 80% ریئر ارتھ میٹلز چائنا کے پاس ہے، جو سمارٹ فون سے لے کر فائٹر جیٹس تک ہر چیز میں استعمال ہوتے ہیں۔ امریکہ یوکرین کو اس لیے سپورٹ کر رہا ہے تاکہ چائنا کی منوپلی توڑ سکے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے یہ سب کیسے ہو رہا ہے؟ اس کا جواب ہے ایگریمنٹس اور کانٹریکٹس۔ 2021 میں یو ایس اے اور یوکرین کے درمیان ایک میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہوا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ امریکن کمپنیز کو یوکرین کے منرلز پر پریورٹی ایکسس ملے گا، مطلب پہلے امریکہ پھر کوئی اور۔ Have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless. You don't know that. God bless. You don't God know bless. that. You will not You have gotta- a war. Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ صرف پولیٹکس ہے تو سوچئے دوبارہ کہ ایکسون موبائل، بوئنگ اور بلیک راک جیسے بڑے انویسٹر یوکرین کے ریسورسز پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ وہ کیوں اس پہ نظر رکھے ہوئے ہیں؟ یہ صرف ایک ڈپلومیٹک ڈیل نہیں بلکہ بزنس اپرچونٹی بھی ہے۔ جب امریکہ اور رشیا یوکرین کے ریسورسز کے لیے کمپیٹ کر رہے ہیں تو اصلی سوال یہ ہے کہ یوکرین کے لوگوں کو کیا ملے گا اس سے؟ کیا یہ منرلز ان کے فیوچر کو امپروو کریں گے یا صرف فورن پاورز کا پروفٹ بڑھانے کے لیے یوز ہوں گے؟ ایون کہ ایک یوکرینین ورکر کا کہنا ہے پہلے ہم رشیا کے لیے کول نکالتے تھے، اب امریکہ لیتھیم چاہتا ہے، ہماری کنٹری کا بینیفٹ کب ہوگا؟ یہاں کافی لوگ سمجھتے ہیں کہ یوکرین صرف ایک ریسورس کالونی بن رہا ہے۔ انوائرمنٹل ایکٹیوسٹ بھی وارننگ دے رہے ہیں کہ لیتھیم اور ریئر ارتھ مائننگ سے یوکرین کا 40% فریش واٹر کنٹامینیٹ ہو سکتا ہے۔ کیا یہ ڈیولپمنٹ ہے یا ڈیزاسٹر؟ بہت سے لوگ اس کو ایک نیو کولونیلزم یعنی نئے دور کی غلامی کہہ رہے ہیں۔ امریکہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایک اکنامک پارٹنرشپ ہے، مگر گراؤنڈ ریالٹیز کچھ اور ہی کہہ رہی ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ ڈیل یوکرین کے حق میں ہے یا صرف امریکہ کے؟ اور اگر ہم آج کے دور میں دیکھیں بھی تو جنگ صرف بائی ہینڈ اور ویپن سے نہیں بلکہ ریسورسز اور اکانومی سے بھی لڑی جا رہی ہے۔ یوکرین کا فیوچر اس کے اپنے ہاتھ میں ہوگا یا کسی اور کے، یہ وقت ہی بتائے گا۔